अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे, खुश व खुनम रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत अज वाली एक अफसोसनाक वीडियो के नाल। पता नहीं यार सारे वसेब को, सारे ज़िला डेरा गाजी खान को कहती नज़र लग गई है। रोज़ाना कत्लो गारत, रोज़ाना कत्लो गारत। यकीन करो भाई जेड़े सोशल मीडिया ते वञो कोई ना कोई जड़ा ना इहो जी खबर ही देखने को मिलती है। अल्लाह पाक को दुआ करें मेरा मालिक सारे ते रहम कर, ते जेड़े सारे दुश्मनियां वाले सिलसिले हैं मेरा मालिक कोई ना सबब बना कि ये ख़त्म थी वञनि। तो दोस्तों जड़ा अज वाला वाक़िया तुसां ॾिठो सी कि दो बंदे शाह सदरुद्दीन दे विच कत्ल थी गए, जिन्हां दा ताल्लुक भट्टी बिरादरी दे नाल है। ये जड़ा यासीन है ये नैब कोट है। नैब कोट तो पता है महकमा पुलिस का होंदा है, इवें समझो कांस्टेबल है। असल जड़ा जितों कहानी शुरू थी है सारी ये सिचुएशन बनती है। ये दो कज़न हैं आपस दे विच, नूर मोहम्मद ते सैफुल्ला जियाणी। इन्हां दी आपस दे विच मुखालफत आई। सैफुल्ले ग्रुप दे जड़ा ना नादिर ते हसन, इन्हां नूर मोहम्मद होनी दे दो बंदे दीन मोहम्मद ते मोहम्मद नाम दे बंदे कत्ल थी गए हैं, जिंदे विच ये नामजद हैं हसन ते नादिरी ते 4-5 बंदे बह भी हैं जिन्हां दे उत्ते FIR थई है। सारी तफ्तीश मुकम्मल थी है। उस तो बाद जड़ा ये नादिर है ये बेगुनाह थी के थे, ये बरी थी गई मुकदमे चो भी ये बेगुनाह है। पर सारे यार दोस्त मुबारक देवन वाले हैं। नादिर वर जड़ा है दावत की है यारों दोस्तों को भाई मैं खुश हाँ, मैं मुकदमे चो बरी थी गया। सारे यार दोस्त कट्ठे थे, मुबारक दी ने। तो उतना पीर आदिल दे रावण वाले हैं ने यासीन नैब कोट थी बिरा असमत, ये भी उस दावत दे विच शामिल थे। ये वक्त मोटरसाइकिल थे बाइक दे उत्ते हैं। राती उतना खाना वगैरह खादा ने जेड़े उतों रवाना थी वन लगे। नादिर इन्होंने कहा कि यार भी हालात ख़राब हैं तो तुसा जड़ा ना मोटरसाइकिल से न वञो। डकैतियाँ बहुत थी पईन, रात उत्ते कोई डकैती थी गई तो कम ख़राब थी वैसी। तुसा इवें करो भाई मोटरसाइकिल खड़ो च मेरी गड्डी कीती वञो। बस सवेरे जड़ा ना आ बड़ा थे गड्डी मैं को दे के मोटरसाइकिल गिदी वञा। उन्हें आखिया ठीक है। मोटरसाइकिल उन्हें उतों खड़ाए तो ये दोवें भिरा गड्डी के उत्ते उतों रवाना थे। पुलिस खाने ते मौदा ढो के कोल जड़े आन इत्थां गड्डी के उत्ते फायरिंग थी गई है, जिंदे विच ये दोवें भिरा छोदे दुनिया तो चले गए। अल्लाह ने मगफरत फरमावे, अल्लाह पाक लवाहे कि इनको सब्र जमील अता फरमावे। भट्टी बिरादरी नाल ताल्लुक ने पीर आदिल दे रावण वाले हैं। ये दोवें अल्लाह को प्यारे थी गए। हुण इल्ज़ाम लगता पे दूजे ग्रुप ते, क्योंकि ये नादिर की गड्डी ते हैं ते परना समझे बई ये नादिर ही आंदा पे भी उन्हें जड़ा है फायरिंग कर रही थी तो ये दो बंदे मारे गए। लेकिन दूजा ग्रुप इस इल्ज़ाम तो इनकारी है। वो आदमी असां एक वारदात नहीं की थी, हो सकता इन आप वारदात की हुए क्या डाकुआ की हुए साकू नहीं पता। उन्हों का मुतालबा ये है कि DPO साहब को इसकी एक मुकम्मल तहकीकात की वजे कि कौन कसूरवार है कौन कसूरवार नहीं। बहरहाल पुलिस मौके पर पहुँच गई, DPO साहब भी मौके पर पहुँच गए। रात 3 बजे उन्हों पोस्टमार्टम थी है। अज उन्होंने तदफीन थिमनी है। अल्लाह पाक उनको जन्नत फिरदौस आला मकाम अता फरमावे। सारे भटके हुए नौजवानों को अल्लाह पाक सीधे रस्ते ते चलने की तौफीक अता फरमावे। अस तो दुआ ही कर सकते हैं मेरा भाई।
بڑا افسوس لگے یار نوجوان جنہیں نڈو لگے گئے جنہاں دا دشمنی دے نال کوئی تعلق کو نہیں، کوئی واسطہ ہی کو نہیں، کسی قسم دے واسطہ کو نہیں۔ یہ دوے شودے جڑے ہیں یہ دوے بے گناہ ہیں جڑے لے یہ شودے یہ دنیا تو چلے گئے، انہاں دا کوئی گناہ کو نہیں، انہاں دا کوئی دشمنی کو نہیں، دشمنی نال ہی واسطہ کو نہیں۔ تو انسان کو خود سوچنا چاہیے کہ یار اساں کیا کریں دے پے ہیں۔ ایک انسان دا قتل پوری انسانیت دا قتل ہے یار۔ یہ ہر شے تے 4 جہاں دی زندگی ہر شے رہ بنی ہے تھیں، یہ میں بھی رہ بنی ہے تے ہر شے رہ بنی ہے۔ سارے وسیب دے تساں دیکھو انہاں 2 سالاں دے وچ کتنے سونے سونے جوان قبراں دے وچ لگے گئے، جوانی بھری جوانی دے وچ لگے گئے، چھوٹے چھوٹے بچے یتیم تھے کہ انہاں بچوں دا کیڑا قصور ہے؟ کوئی ہے قصور؟ یہ جڑے دعوت سے گئے انہاں دا کیڑا قصور ہے؟ انہاں کوئی کہیں دا نقصان کیتا ہویا؟ انہاں تو کہیں دا نقصان نہیں کیتا ہویا۔ واللہ اللہ منہ کو مارن والے کون ہیں، ڈاکو ہیں، کون نہیں۔ ہوں الزام تو مخالفت لگا کھڑوتا ہے، باقی اللہ پاک بہتر جان دے کہ کون ان دے وچ قصوروار ہے کون قصوروار نہیں، لیکن گل ہے کہ 2 بندے تے دنیا تو چلے نہیں گئے جنہاں دا قصور ہی کون ہے۔ یار سوچو وسے والے کوئی انہاں دشمنیاں دا حل کڈو یار۔ بئیاں بھی تو علاقے دے وچ جڑا ہے نا صلح صفائی نال سارے معاملے چلدے بدن، اس معاملے کو بھی حل کرنا چاہیے۔ جڑے سارے علاقے دے ایم پی اے ایم این اے کھوسے سردار بیٹھن لگاری سردار بیٹھن، یہ سردار اگر دلچسپی گنن تے دشمنیاں ختم تھی سکدی ہیں۔ یقین کرو سب تو وڈی دشمنی سارے ڈیرہ غازی خان دے بھی جڑا ہے مریڑی برادری تے بھوکی برادری جڑی چلدی پئی ہے، یہ اثر پورے وسیب دے ہوتے ہے۔ یقین کرو پورا وسیب پریشان ہے اس دشمنی دے وچ۔ یہ دشمنی دے وچ کتنے بندے چلے گئے، کتنے سونے سونے جوان چلے گئے۔ یہ دشمنی پتہ نہیں گا کتنے بندے کھا ویسی۔ اس تو پہلے کہ مزید کوئی نقصان تھی میں ساری اس علاقے دے وسیب والوں کو بھی ساری گزارش ہے، جڑے سارے سیاستدان ہیں انہاں کو بھی، جڑے اس علاقے دے زمیندار ہیں انہاں کو بھی کہ یار مہربانی کرو تے یہ دشمنیاں ختم کرو۔ جتنے تک ایک کلاشن کوف دا کلچر ختم نہیں تھیندا اتنے دشمنیاں ختم نہیں تھینیاں۔ یہ علاقے والے رل کے جڑا نا انہاں کو احتجاج کرنا چاہیے، حقیقت والی گل ہے۔ اتنا اس علاقے دے وچ ایک سرچ آپریشن تھی وے نجائز اسلحے دے خلاف، جتھا نجائز اسلحے سارا گورنمنٹ کو ضبط کرنا چاہیے۔ سب تو پہلے یہ کلاشن کوف دا کلچر اتوں ختم تھی ہونا انتہائی ضروری ہے۔ ایک یہ تھی ونجے تے ایک جڑا نا دشمنیاں دی صلح صفائی تھی ونجے۔ سارا ڈی جی خان پڑھے لکھے لوگاں دا شہر ہے، کتنے اعلیٰ عہدوں دے اتنے سارے ڈی جی خان دے بندے اعلیٰ ترین عہدوں دے اتنے رہیں، کتنے شعراء کرام ادیب ساری اس دھرتی دے ہیں، پڑھے لکھے لوگ۔ لیکن ہن پتہ نہیں کہیں نظر لگ گئی ہے سارے علاقے کو، سارے وسیب کو، جڑی نوجوانوں کو موت کی شکل نگل گئی ہے۔ اللہ پاک رحم کرے، اللہ پاک کرم کرے، سارے اس بھٹکے ہوئے نوجوانوں کو اللہ پاک صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ جی دوستو یہ اج دی ویڈیو جڑی میں تھوڑے شیئر کیتی ہے، یہ جتنی اپڈیٹ میں کو ملی ہے اس دے مطابق میں ویڈیو بنائی ہے، تے جڑے لے کوئی بئی مزید میں کو کوئی اپڈیٹ اس کیس دے متعلق ملی تو میں تو دوستان دے نال لازمی شیئر کرے ساں۔ کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔